नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का जो हंगामी दौरा अभी ईरान के सुप्रीम लीडर की नमाज जनाजा अदा करने के फौरी बाद किया गया, उसके बाद ईरान के विज़िट के साथ ही जब ये वज़ीर आज़म वहाँ पहुँचे हैं और कुछ अहम तरीन मीटिंग्स हुई हैं, और साथ ही नाज़रीन तुर्की के सदर की जानिब से एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बड़ा ऐलान किया गया है, जिसके बाद मशरिक़ वुस्ता के अंदर एक नई जंग का तबल बच गया। इस वक्त मशरिक़ वुस्ता में नया ज़लज़ला बर्पा हो चुका है। आखिर क्या मामलात हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी अजीबोगरीब हो चुकी है। मामलात ये हैं कि इस वक्त पाकिस्तान जो कि उम्मत मुसलमा के ममालिक को आपस में जोड़ने के हवाले से और आने वाले ख़तरात की पेशगी इत्तला देने के हवाले से, और दूसरा इन तमाम ममालिक को आपस में जो रंजिशें हैं उनको ख़त्म करवाने में कलीदी किरदार अदा कर रहा है। अब नाज़रीन, जो खबर हमारे पास आ रही है वो है कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की जो तुर्की का दौरा है उसमें एक तो बताया ये गया है कि पाकिस्तान के और तुर्की के कुछ अहम तरीन मुआहदे हुए हैं, जिनके हवाले से मैंने आपको कल बताया था कि हम आपको उसकी तफसील बताएंगे। तकरीबन सरमायाकारी के हवाले से तुर्की के साथ जो है वो $5 अरब का एक बड़ा मुआहदा हुआ है। लेकिन नाज़रीन, इसके साथ ही कुछ और अंदर की जो गेमें, क्योंकि पाकिस्तान और तुर्की जो है वो आपस में इंटेलिजेंस शेयरिंग का कॉन्ट्रैक्ट भी है और आपस में इंटेलिजेंस शेयरिंग करते हैं। हालिया दिनों में आपको बताया कि पाकिस्तान के मशरकी बॉर्डर पर एक जॉइंट ऑपरेशन पाकिस्तान और तुर्की की इंटेलिजेंस एजेंसियों की जानिब से किया गया था, जिसमें पाकिस्तान की दुश्मन जो है, इंतहाई मतलूब दुश्मन, उन्हें गिरफ्तार किया गया। तो अब जो है वो तुर्की और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो तो अपनी जगह पे, लेकिन जो अब मशरिक़ वुस्ता के अंदर मामलात हुए हैं उनको लेकर तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान की जानिब से एक बड़ी और खौफनाक वार्निंग जारी की गई है। तुर्की के सदर ने कहा है कि इसके बाद अब ईरान के ऊपर जो अटैक हुए हैं उसके बाद जो अगले हमले हैं वो होने जा रहे हैं उर्दन और शाम के ऊपर। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि चूंकि शाम के अंदर तो अमेरिका की अपनी ही तकरीबन मनपसंद हुकूमत है और पिछले कुछ अरसे में आपने देखा कि वहाँ पे जुलानी की हुकूमत की मौजूदगी के अंदर जिस तरह से ईरान की जो वहाँ पे प्रॉक्सीज थी उनके खिलाफ क्रैकडाउन किया गया। फिर उसके बाद वहाँ पे जो इनका अपना असलहा और गोला बारूद था, सरकारी असलहा था शाम का, उसको तबाह बर्बाद कर दिया गया। और अब जो है वो नाज़रीन खबर ये आ रही है कि शाम के ऊपर जो है वो हमला होने वाला है, शाम और उर्दन के ऊपर। और इसी वजह से शायद मैंने आपको बताया था कि उर्दन के शाह अब्दुल्ला की जानिब से ये कहा गया है कि अब जो ईरान का जो है वो खित्ते में इत्तेहाद बनने जा रहा है उसका हिस्सा हम बनने जा रहे हैं। मिस्र और तुर्की की मिस्र और उर्दन की जानिब से ये ऐलान किया गया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि शाम के पास कोई इतनी कुव्वत मौजूद नहीं है कि वो आने वाले हमलों को रोक सकें, क्योंकि इस वक्त खित्ते के अंदर जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें शाम एक बड़ा अहम तरीन मुल्क है। अभी रिसेंटली आपको पता है कि पाकिस्तान के जंगी तैयारे जो हैं वो फ़िज़ाओं के अंदर मौजूद थे और इसराइली जो तैयारे हैं वो शामी हदूद के अंदर जो इसकी सऊदी अरब की फ़िज़ाई हदूद हैं उसके नज़दीक परवाज़ कर रहे थे और फिर पाकिस्तानी शाहीनों ने वार्न किया था। तो उन्होंने कहा जी कि अगला जो मनसूबा है वो है इन दो ममालिक के ऊपर हमला करने का, इसराइल का। तो इसके लिए तुर्की जो है वो मुकम्मल तौर पे तैयार है और इनको इनके मज़मूम मकासद में कामयाब नहीं होने देंगे। नाज़रीन, तुर्की जो है वो हालिया दिनों में इतना ज़्यादा असर रसूख भी बढ़ा चुका है, नाटो इत्तहादी भी है, लेकिन इसके साथ साथ अमेरिका के साथ भी उसके ताल्लुकात हैं और साथ ही साथ नाज़रीन उनके उम्मत मुसलमा के जो ममालिक हैं उनमें भी अच्छे ताल्लुकात हैं। और अब जो सूरत हाल है वो ये है कि तुर्की ये चाह रहा है कि ईरान का असर रसूख जो है वो बहुत ज़्यादा अरब ममालिक के अंदर बढ़ चुका है, ख़ास तौर पे इस मामले के बाद जब से ये अटैक हुए हैं। उसके बाद ईरान ने जिस तरीके से जो है वो रिटेलिएट किया है, जिस तरह से ईरान ने रद्दमल दिया है और जिसमें अमेरिका के
فوجی اڈے جو ہیں وہ عرب ممالک کے اندر بند ہونے کا خدشہ موجود ہے. تو ترکی جو ہے وہ اب خطے کے اندر کم از کم جو وہ ممالک ہیں ان کو مکمل طور پہ اپنی جو ہے وہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اپنے ساتھ میں لائے گا، کیونکہ اس وقت جو ایران ہے وہ بھی یہ چاہ رہا ہے کہ جو خطے کے ممالک ہیں، عرب ممالک ہیں، ان میں اتحاد ہو. اور اس کے لیے کوئی بھی ملک آگے بڑھتا ہے، جس میں خاص طور پہ سعودی عرب کو وہ چاہ رہے ہیں کہ سعودی عرب جو ہے وہ خطے کا ایک طاقتور اور بااثر ملک ہے، اور سعودی عرب آگے بڑھتا ہے تو ہم ان کے ساتھ مل کر خطے کے اندر جو ہے وہ اتحاد قائم کرنے کے لیے تیار ہیں. اب ناظرین رہی بات جو ترکی اور سعودی عرب ہے، ان کے بھی کافی چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہو چکی ہیں. ابھی انہوں نے 100 سال کے بعد دوبارہ جو متبادل راستہ ہے ریلوے کا وہ بھی شام، اردن اور ان کے ساتھ منسلک کر دیا ہے ترکی کے ساتھ. تو یہ جو چیزیں اس وقت ہو رہی ہیں یہ بہت غیر معمولی ہیں. اب اس چیز کا تو آپ چھوڑ دیں کہ کوئی ملک جو ہے وہ سنی ملک ہے یا شیعہ ملک ہے. اس وقت تو تمام عالم اسلام کو، خاص طور پہ عرب ممالک ہیں، وہاں پہ خطرات جو ہیں وہ مجموعی طور پہ موجود ہیں، اور ایک کے بعد ایک کی باری آنی ہے، ایک کے بعد ایک کی باری آنی ہے. اب ترکی کے صدر کی جانب سے یہ وارننگ جاری کی گئی، اور ساتھ ہی وارننگ اسرائیل اور امریکہ کو بھی دی گئی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم اس چیز کو برداشت نہیں کریں گے اور نہ ہی پیچھے ہٹیں گے. اور جولانی کی جانب سے بھی آج جو ہے وہ ایک بیان دیا گیا ہے جس میں جولانی نے کہا جی کہ شام کی سرزمین جو ہے اس کو ترکی کے خلاف ہم استعمال نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ ترکی جو ہے وہ جولانی کو لانے میں کردار ادا کرنے میں پیش تھا. اب جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس میں جو شام ہے وہ بڑا اہم ملک ہے. آپ کو پتا ہے کہ جو آخری جنگ ہے وہ شام کے حوالے سے بڑی اہم ہے اور شام کے اوپر قبضہ ہونا ہے. اور اب جو آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ شام کے اندر چونکہ جو اس وقت گورنمنٹ ہے وہ کوئی ایک پراپر پولیٹیکل گورنمنٹ نہیں ہے. ایک جو ہے وہ ملیشیا ہے، ایک آئی ایس کے جو فائٹر تھے، جو جنگجو تھے، ان کو پکڑا گیا اور لا کے ان کو وہاں پہ بٹھا دیا گیا آئی ایس اور القاعدہ کے، اور ان کو اپنے مقاصد کے لیے امریکہ لے کے آیا. ان کو مقاصد انہوں نے اپنے جو ہے وہ لے کے آنے اور اس کے بعد سائڈ پہ ہو جانے. امریکی صدر نے کہا تھا نا کہ شام جانے اور اس کے بعد لبنان جانے، حزب اللہ جو ہے اس کو ختم کرنے میں شام کردار اپنا ادا کرے گا، تو ہمیں جو ہے وہ اس معاملے میں نہیں پڑنے کی ضرورت. تو اسرائیل جو ہے وہ اپنی فوج لبنان سے نکال لے. تو اس پر جو ہے وہ چونکہ ایران کی حالیہ تازہ ترین جو صورتحال ہے وہ شام نے دیکھ رکھی ہے، تو شام نے فوری طور پہ بیان دیا. انہوں نے کہا جی کہ ہم لبنان کے خلاف کسی قسم کی کارروائیاں نہیں کریں گے، حزب اللہ کے خلاف ہم کسی قسم کی کوئی جنگ نہیں کریں گے، بلکہ جو لبنان کے اوپر حملے ہیں ان کی ہم مذمت کرتے ہیں. تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایران جو ہے اس کے جو روب ہے، جو دبدبہ ہے، اس نے کم از کم اتنا اثر ضرور کیا ہے کہ جو ان کی پراکسیز ہیں امریکہ تو انہیں ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے. یہ تو امریکی پلاننگ ہے، لیکن گراؤنڈ ریالٹیز جو ہے اس سے کافی حد تک مختلف ہیں. اب عرب ممالک جو امریکہ کے ساتھ یکدم کھڑے ہو جاتے تھے، امریکہ جہاں پہ کھڑا ہوتا تھا، اب وہ سوچ بچار کرنے پہ مجبور ہیں کہ ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے یا نہیں ہونا، بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ان کے ساتھ کھڑا نہیں ہونا. اگر کھڑا ہوں گے تو وہی حال ہوگا جو کہ سعودی عرب کے اندر ایئر بیسز ہیں، قطر کے اندر ایئر بیسز ہیں، بحرین کے اندر ہیں، عرب امارات کے اندر ہیں، اس کے بعد اردن کے اندر ہیں. ان کا جو حشر کیا ہے ایران نے، وہ تمام تر چیزیں ان ممالک کو نظر آ رہی ہیں کہ یہ تباہی اور بربادی ہمارے دروازے پہ آ سکتی اگر ہم جو ہے وہ ایرانی پراکسس کے ساتھ کو پنگا لیتے ہیں. تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں.